पेशे खिदमत है कहानी। छोटा भाई। तुर्की के किसी गांव में दो भाई रहते थे। बड़े का नाम सुलेमान था और छोटे का महमूद। महमूद बेचारा कुछ कम अकल था। बाप मरा तो दोनों भाइयों को जायदाद में जानवरों का एक रेवड़ भी मिला। कुछ अरसे दोनों मिलकर रेवड़ चराते रहे। एक दिन महमूद को ख्याल आया कि अगर हम दोनों जानवर आपस में बांट लें तो बड़ा फायदा हो। उन्हें बाप की जो जमीन मिली थी उनमें जानवरों के दो बाड़े थे। उनमें से एक बाड़ा तो नया और मजबूत था, लेकिन दूसरा इतना पुराना और कमजोर के हाथ लगाते ही नीचे आ रहे। महमूद ने सुलेमान से कहा कि जो जानवर खुद ब खुद नए बाड़े में चला जाए वो मेरा, और जो पुराने बाड़े में चला जाए वो तुम्हारा। बड़े भाई सुलेमान ने कहा, बहुत अच्छा, मुझे तुम्हारी तजवीज़ पसंद है, लेकिन यूं भी तो हो सकता है कि जो जानवर खुद ब खुद नए बाड़े में जाएं वो मेरे, और जो पुराने बाड़े में जाएं वो तुम्हारे। चलो यूं ही सही। महमूद मान गया। उसी दिन दोनों भाई खेत में गए और सारे जानवर हाँक कर वहां ले आए जहां बाड़े थे। सारी भेड़, बकरियां और गाय बैल अपने आप नए बाड़े में चले गए। सिर्फ एक मरियल अंधा बैल, जिसे रास्ता नजर ना आता था, लुढ़कता हुआ पुराने बाड़े में चला गया। महमूद ने कुछ कहा ना सुना, मजे से अपना अंधा बैल पकड़कर खेत में चराने लगा। वो हर रोज इस मरियल बैल को चराने ले जाता और शाम ढले हाँक कर पुराने बाड़े में बंद कर देता। एक रोज वो अपने अंधे बैल को चराने ले जा रहा था कि जोर की आंधी चली। आंधी के जोर से एक बहुत पुराना दरख्त डोलने और चिरचिराने लगा। खबरदार बूढ़े कुत्ते, भौंको मत। महमूद ने दरख्त को डांटा, लेकिन आंधी चलती रही और दरख्त उसी तरह झूमता और चिरचिराता रहा। उसे महमूद के डांटने की जरा परवाह न थी। मैं कहता हूँ खामोश। महमूद ने और ज्यादा गुस्सा दिखाया, लेकिन दरख्त हवा के जोर से चिरचिराता रहा। महमूद ने कुल्हाड़ी उठाई और दरख्त के तने पर जोर से मारी। लो अब बोलो, उसने दरख्त से कहा। अरे वाह! उसने तने पर जहां कुल्हाड़ी मारी थी वहां से अशरफियों का परनाला फूट पड़ा था। ये देखकर महमूद भागा भागा बड़े भाई के पास गया और कहा, थोड़ी देर के लिए एक बैल दे दो, मैं आज 2 बैलों से हल जोतूंगा। साथ ही उसने एक गाड़ी और चंद खाली बोरियां भी मांगी। फिर सारी चीजें लेकर वो जल्दी से दरख्त के पास पहुंचा। जब शाम हो गई और चारों तरफ अंधेरा छाने लगा तो वो दौलत लेकर घर आ गया। सुलेमान ने दौलत का इतना बड़ा अंबार देखा तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। उसने महमूद से कहा, छोटे भाई, अच्छा हो कि हम ये दौलत आपस में आधी आधी तकसीम कर लें। अहमक महमूद फौरन राजी हो गया और भागकर हमसाये से तराजू मांगने चला गया। हमसाये के पास तराजू तो थी और वो उसे दे भी सकता था, मगर उसको फिक्र हुई कि महमूद क्या तोलना चाहता है जो यूं हामता हुआ आया है। जरूर दाल में कुछ काला है। उसने तराजू के पलड़ों के नीचे थोड़ा थोड़ा तारखोल लगा दिया। हमसाये का शुबा दुरुस्त निकला। 1 घंटे बाद महमूद ने तराजू वापस की तो पलड़े के नीचे एक अशरफी चिपकी हुई थी। अब क्या था, रात होते हुए पूरे गांव में खबर फैल गई कि महमूद और सुलेमान को कहीं से खजाना मिला है। सुलेमान को फिक्र हुई। उसने महमूद को समझाते हुए कहा, देखो छोटे भाई, सारी दुनिया को पता चल गया है कि हम बहुत अमीर हो गए हैं। मेरा मशवरा तो ये है कि खजाने को किसी महफूज जगह गाड़ दिया जाए और हम दोनों कुछ अरसे के लिए कहीं चले जाएं। सुलेमान ने ये कहा और बेलचा उठाया। घर के पिछवाड़े गहरा गड्ढा खोदा और उसमें खजाना दफन करके चल पड़ा। छोटा भाई महमूद उसके पीछे पीछे यूं लुढ़क रहा था जैसे नींद में हो। अभी वो ज्यादा दूर नहीं गए थे कि सुलेमान चलते चलते रुक गया और बोला, छोटे भाई, जल्दी में मैं घर का दरवाजा बंद करना भूल गया हूँ, भाग के जाओ और बंद कराओ। महमूद दरवाजा बंद करने चला गया। बड़ा भाई आराम से सड़क के किनारे बैठ गया। थोड़ी देर बाद महमूद आता दिखाई दिया। वो हचकोले खाता हुआ मुश्किल से चल रहा था। कंधे पर दरवाजे के पट चौखट समेत रखे हुए थे। उसने सुलेमान से कहा, बड़े भाई, मैं दरवाजा ही उखेड़ लाया हूँ, ना दरवाजा होगा और ना कोई खोलेगा। सुलेमान को भाई की इस हमाकत पर सख्त गुस्सा आया। उसने सोचा, इस अहमक के साथ रहना तो सरासर घाटा है, किसी तरीके से इससे छुटकारा हासिल करना चाहिए। वो भाई से पीछा छुड़ाने की तरकीबें सोच ही रहा था कि 3 घुड़सवार आते दिखाई दिए। उसने सोचा कि ये तीनों दौलत की खबर सुनकर उनको लूटने के लिए आए हैं। उसने महमूद को इशारा किया और दोनों भागकर नजदीक के एक दरख्त पर चढ़ गए। महमूद ने दरवाजा भी ऊपर घसीट लिया। वो दरख्त पर चढ़े ही थे कि घुड़सवार ऐन उसी दरख्त के नीचे आकर रुक गए और घोड़ों से उतरकर दरख्त के नीचे रात बसर करने का इंतजाम करने लगे। रात की स्याही गहरी होती जा रही थी। दोनों भाइयों ने फैसला किया कि अगर वो चुप सादे बैठे रहे तो जान बच जाएगी,
मगर महमूद इतना बेवकूफ़ था कि निचला बैठ ही ना सकता था। उसने दरवाजे को संभालने की बहुत कोशिश की, मगर अफसोस दरवाज़ा ठा की आवाज़ के साथ नीचे सोए हुए घुड़सवारों पर जा गिरा। वो खौफजदा होकर उठ बैठे। उन्हें हैरत थी कि यह दरवाज़ा कहाँ से टपक पड़ा। कुछ देर तो डर के मारे इधर उधर देखते रहे और फिर फौरन ही भाग खड़े हुए। सुलेमान ने अब पक्का इरादा कर लिया कि जैसे भी हो अपने छोटे भाई का साथ छोड़ दे, इसके साथ गुजारा मुश्किल है। उसने फैसला किया कि वो भाई को वहीं छोड़कर अकेला चला जाएगा। चुनाचे जब सूरज तुलू हुआ तो वो दरख्त से उतरा और एक तरफ को हो लिया। महमूद अभी तक ऊँघ रहा था। जब दिल का उजाला अच्छी तरह फैल गया तो उसने आंखें खोलकर देखा, सुलेमान गायब था। वो दरख्त से कूदकर नीचे आया और मजे से सीटी बजाता आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा। दोपहर होने तक वो एक गांव में पहुंचा। यहाँ पहुंचकर उसे ख्याल आया कि खाने का वक्त हो गया है, इसलिए कुछ खा लेना चाहिए। मगर जेब में तो एक फूटी कौड़ी भी ना थी। क्या खरीदता और क्या खाता। वो गांव में घूमने फिरने लगा। नमाज का वक्त था और लोग मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जा रहे थे। महमूद एक तरफ खड़ा हो गया और हाथ फैलाकर भीख मांगने लगा। रहमदिल लोग उसकी हथेली पर पैसा 2 पैसा रख जाते। इतने में एक मोटा आदमी वहां आया और उससे पूछने लगा, तुम मेरे यहाँ नौकरी करोगे? इन दिनों नौकरों की सख्त कमी थी। काम करने वाला आदमी बड़ी मुश्किल से वहां आता था। हाँ जनाब, बड़ी खुशी से, लेकिन एक शर्त है। महमूद ने मोटे आदमी से कहा। कहो कहो, मोटे ने बेसब्री से पूछा। महमूद ने जवाब दिया, जनाब मैं कुछ भी करूं, आप मुझसे नाराज ना हो, इसी तरह मैं भी आपसे कभी नाराज नहीं होऊंगा। लेकिन याद रहे, अगर आपने ये शर्त तोड़ दी तो मैं आपकी गर्दन तोड़ दूंगा, और अगर शर्त मैं तोड़ूं तो आप मेरी गर्दन तोड़ दें। यह शर्त थी तो बड़ी अजीब, मगर मोटा रजामंद हो गया और उसे अपने घर ले गया। महमूद ने घर पहुंचकर सोचा कि वो मोटे को तंग करे और वो नाराज हो तो उसको जान से मार दे। सो उसने जाते ही मोटे की मुर्गियों के पीछे दौड़ना शुरू कर दिया। जब सारी मुर्गियां पूरे गांव में बिखर गईं तो वो भागा भागा मोटे के पास आया और पूछा, जनाब आप नाराज तो नहीं? नाराज? मोटे ने हैरत से कहा, बिल्कुल नहीं, लेकिन वो आइंदा इस अहमक को किसी शरारत का मौका देना नहीं चाहता था। लिहाजा अब महमूद सारा दिन मोटे आदमी के घर बेकार बैठा रहता, किसी काम को हाथ ना लगाता, ना मोटा उसे कुछ करने के लिए कहता। ये बात मोटे आदमी की बीवी के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। भला ये कैसे हो सकता है कि बीवी एक मोटे ताजे नौकर को बेकार बिठाकर खिलाए और मुंह से कुछ ना कहे। महमूद बेहद पेटू और निकम्मा था। इससे जब भी कोई काम करने को कहा जाता, वो बर्तन तोड़ने और चीजें उठा उठा कर फेंकने लगता। उसे मुन्ने को खिलाने का बड़ा शौक था, मगर वो उसको किसी न किसी बहाने छेड़ देता या गिरा देता ताकि वो चीख चीख कर रोए। मोटा उसको निकालता तो वो निकलता ना था, अजब बला बनकर चिमटा था। आखिर तंग आकर एक रात बीवी ने खामंद को समझाया कि खुद ही कहीं निकल चलो, वरना जीना दूभर हो जाएगा। उन्होंने उसी रात सामान बांधा, महमूद को सोता छोड़ा और घर से निकल खड़े हुए। लेकिन महमूद सोया हुआ नहीं था, आंखें बंद किए लेटा था। उसने मियाँ बीवी की एक एक बात सुन ली। वो चुपके से उठा और जब मियाँ बीवी सामान बांध रहे थे तो वो भी एक गठरी में बंध गया। चलते चलते सुबह को वो अगले गांव में पहुंचे। दोनों मियाँ बीवी इस ख्याल से बड़े खुश थे कि भले गांव छोड़ना पड़ा, कमबख्त नौकर से तो जान छूटी। मगर वो मुसीबत कहाँ टली थी, वो तो गठरी में मौजूद थी। जब उन्हें ये मालूम हुआ तो दोनों सर पकड़कर बैठ गए। आखिर सोचते सोचते उन्हें एक तरकीब सूझी। उन्होंने फैसला किया कि अगली रात वो दरिया के किनारे डेरा डालेंगे। उन्होंने दरिया पर पहुंचकर महमूद का बिस्तरा ऐसी जगह बिछाया कि सोते में वो एक ही करवट ले तो धड़ाम से दरिया में जा गिरे। मगर महमूद ने कहा कि वो पानी के करीब नहीं सोएगा। अब आपस में बहस होने लगी। मोटे आदमी की बीवी महमूद को बिस्तर के पास ले गई और पानी के करीब सोने के फायदे बताने लगी। इस तूतू मैमे में उसका पांव रपट गया और वो सर के बल पानी में जा गिरी। जनाब आप मुझसे नाराज तो नहीं हैं? महमूद ने मोटे से पूछा। नाराज के बच्चे? मोटा गुस्से में आपे से बाहर हो रहा था। तुम नाराज होने का पूछते हो? तुम्हारी वजह से मैंने अपना गांव छोड़ा, बीवी मौत के मुंह में चली गई और तुम पूछते हो नाराज तो नहीं हूँ? मैं पूछता हूँ तुम जैसे अहमक पर किसे गुस्सा नहीं आएगा? अपना वादा याद कीजिए जनाब। महमूद ने यह कहा और मोटे को भी पानी में धकेल दिया। इसके बाद उसने हाथ झाड़कर जेबों में डाले और कंधे झटक कर मजे से सीटी बजाता हुआ चल दिया। सड़कों पर घूमते हुए उसको 1 रुपया मिला। उसने फौरन उठा लिया। जब वो आवारागर्दी करता हुआ एक गांव में पहुंचा तो उसे सख्त भूख लग रही थी। उसने भुने हुए चने खरीद लिए और मजे से चने चबाता हुआ इधर उधर घूमने लगा।
चलते चलते रास्ते में एक छोटी सी प्यारी सी नदी आई जिस पर लकड़ी का छोटा सा पुल बना हुआ था। महमूद ने सोचा यहाँ कुछ देर आराम करना चाहिए। जब वो पुल के जंगले पर झुका हुआ बहते पानी को देख रहा था तो चनों का लिफाफा पानी में जा गिरा। पानी की तेज लहरें लिफाफे को बहा ले गईं। महमूद की खुशी गम में बदल गई और वो जोर जोर से चिल्लाने लगा, अरे अरे ओ पानी के बच्चे, मेरे चने लिए जाता है, वापस लेकर आ, नहीं तो मुक्के मार मार कर बुरकस निकाल दूंगा। गुस्से ने उसे पागल कर दिया था। वो काफी देर वहीं खड़ा पानी को गालियां देता और मुक्के दिखाता रहा। अचानक नदी में से एक देव का सर उभरा और उसने गुस्से से गरज कर कहा, ये नदी मेरी है, तुम मुझे क्यों तंग कर रहे हो? तुम्हें क्या चाहिए? मुझे मेरे चने दे दो। महमूद ने कहा, तुम्हारी नदी मेरे चने ले गई है, अब मैं क्या खाऊंगा? देव ने कहा, मैं तुम्हें चनों से कहीं अच्छी चीज देने को तैयार हूं, मगर खुदा के लिए शोर मत मचाओ। उसने ये कहा और पानी में डुबकी लगाई। चंद ही सेकंड गुजरे थे कि देव एक छोटी सी मेज उठाने पानी की सतह पर उभरा और महमूद से बोला, देखो मियाँ। महमूद देखने के लिए आगे झुका तो देव ने बताया, ये छोटी सी मेज है, तुम्हें जब भूख लगे तो इसको सामने रख के कहना, मेज साहिबा मुझे भूख लगी है। उसी वक्त तरह तरह के लजीज खाने हाजिर हो जाएंगे। जब तुम खा चुको तो कहना, मेज साहिबा मेरा पेट भर गया, शुक्रिया। देव ने मेज महमूद के हवाले की और खुद पानी में डुबकी लगाकर गायब हो गया। महमूद ने सोचा क्यों ना खाना खाया जाए। फौरन मेज सामने रखी और कहा, मेज साहिबा मुझे भूख लगी है। पलक झपकते में उसके सामने किस्म किस्म के खाने आ गए। अब उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि किस खाने को पहले खाए और किसको बाद में। बस उसने खूब खाया। जब पेट का कोई कोना खाली ना रहा तो कहा, मेज साहिबा मेरा पेट भर गया, शुक्रिया। अभी उसका जुमला ख़त्म भी ना हुआ था कि मेज़ साफ हो गई। उसने मेज़ उठाकर कंधे पर रखी और आगे चल पड़ा। वो मज़े मज़े सीटी बजाता अगले गांव में पहुंचा तो सोचा क्यों ना गांव वालों की शानदार दावत की जाए। वो एक जगह खड़ा हो गया और चीख चीख कर कहने लगा, आज शाम को गांव के चौक में सब लोगों की दावत है, आना ना भूलिए। शाम को गांव के चौक में भीड़ लग गई। लोग हैरत के मारे एक दूसरे का मुंह तक रहे थे। इस अहमक अजनबी पर उन्हें हंसी भी आ रही थी जो बगैर किसी वजह के इतने लोगों को खाने की दावत दे रहा था। खाने का कोई बंदोबस्त भी नजर नहीं आता था। देगें और देगचे तो क्या, आग की एक चिंगारी भी ना थी जिस पर खाना तैयार किया गया हो। लोगों ने एक दूसरे के कान में कहा, ये हमें उल्लू बना रहा है, आओ इसके 2-4 चपत लगाएं और इस मजाक का मजा चखाएं। लोग आपस में बहस करने और झगड़ने लगे, लेकिन महमूद इत्मीनान से मेज सामने रखा बैठा रहा। फिर उसने मेज से कहा, मेज साहिबा मुझे भूख लगी है। अगले ही लम्हे मेज पर कई किस्म के खाने आ गए। ऐसे खाने देहातियों ने कभी पहले ना देखे थे। वो बिस्मिल्लाह कहकर खाने पर पल पड़े। खाते खाते उनका बुरा हाल हो गया। जब उनके पेट खूब भर गए तो महमूद ने पूछा, सब ने पेट भर के खा लिया? लोगों ने एक ज़बान होकर जवाब दिया, हाँ, हमने इससे पहले इतना अच्छा खाना कभी नहीं खाया, शुक्रिया। ये सुनकर महमूद ने मेज़ से कहा, मेज़ साहिबा मेरा पेट भर गया, शुक्रिया। देखते ही देखते मेज़ पर से सारे बर्तन गायब हो गए। महमूद ने मेज़ कंधे पर रखी और एक दरख्त के नीचे आराम करने चला गया। हैरत के मारे देहातियों की आंखें खुली की खुली रह गईं। एक आदमी ने कहा, काश हम रोज़ इसी तरह खा पी सकें। क्यों नहीं खा सकते? दूसरे ने जवाब दिया, बस इस मेज़ की ज़रूरत है, ये अजनबी तो बिल्कुल अहमक है। फिर वो सर जोड़कर बैठे और फैसला किया कि जब ये शख्स सो जाए तो मेज़ चुरा ली जाए। दूसरे दिन सुबह सवेरे ही जब मुर्ग अजाने दे रहे थे, महमूद की आंख खुल गई। मेज़ को देखा तो वो गायब थी। बहुत परेशान हुआ। उसी वक्त भागा भागा नदी पर गया और जंगले पर झुक कर लगा गला फाड़ने, हाय मेरे चने वापस दो। थोड़ी देर बाद देव का सर पानी की सतह पर उभरा। उसके चेहरे पर गुस्से के आसार थे। उसने गरज कर कहा, क्या शोर मचा रखा है? क्यों मुझे तंग करते हो? महमूद ने चिल्लाकर कहा, मेरे चने वापस कर दो, मैं अपने चने लेकर रहूंगा। देव ने उसे पहचानते हुए कहा, अच्छा तो ये तुम हो। वो मेज़ क्या हुई जो मैंने तुम्हें दी थी? वो तो किसी ने चुरा ली। महमूद ने रोनी सूरत बनाकर कहा, मुझे मेरे चने वापस दो। देव ने पानी में डुबकी लगाई और थोड़ी देर बाद
ہاتھ میں چھوٹی سی چکی لیے پانی کی سطح پر آ گیا۔ لو، یہ لو، اس کے بعد تمہیں کسی چیز کی ضرورت نہ رہے گی۔ اگر تم اس کو سیدھے ہاتھ گھماؤ گے تو سونا نکلے گا، الٹے ہاتھ گھماؤ گے تو چاندی۔ اب جاؤ، اپنی راہ لو اور مجھے آرام کرنے دو۔ محمود دوبارہ اسی گاؤں میں گیا اور ایک جگہ بیٹھ کر چکی پیسنے لگا۔ جب اس نے چکی کو سیدھی طرف گھمایا تو آٹے کی جگہ سونا نکلا اور الٹا گھمایا تو چاندی۔ یہ سونا چاندی اس کی ضرورت کے لیے کافی تھا۔ اس کو بیچ کر اس نے اچھے اچھے کپڑے خریدے اور ایک شاندار بنگلہ بھی بنوا لیا۔ اب وہ بڑی شان سے گاؤں میں رہنے لگا۔ دیہاتیوں کو معلوم ہو گیا کہ احمق اجنبی واپس آ گیا ہے اور اس کے پاس بے شمار دولت ہے۔ وہ چوری چوری اس پر نظر رکھنے لگے، یہ معلوم کرنے کے لیے کہ اس کی امیری کا راز کیا ہے۔ انہیں جلدی جادو کی چکی کا پتہ چل گیا اور یہ بھی معلوم ہو گیا کہ چکی کو سیدھا چلاؤ تو وہ سونا اگلتی ہے اور الٹا چلاؤ تو چاندی۔ چنانچہ ایک رات جادو کی چکی بھی چوری ہو گئی۔ محمود صبح سو کر اٹھا تو چکی غائب تھی۔ وہ بھاگتا ہوا سیدھا ندی پر پہنچا اور پل کے جنگلے پر جھک کر چیخا، میرے چنے دے دو، میرے چنے دے دو۔ وہ کچھ دیر چلاتا رہا، آخر دیو کا سر پانی کی سطح پر ابھرا۔ اب کیا چاہیے؟ اس نے گرج کر پوچھا۔ تم مجھے چین کیوں نہیں لینے دیتے؟ میں اپنے چنے لے کر رہوں گا، محمود نے کہا۔ اس چکی کا کیا ہوا جو میں نے تمہیں دی تھی؟ دیو نے پوچھا۔ وہ بھی چوری ہو گئی۔ محمود دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ اچھا ٹھہرو، یہ کہہ کر دیو نے پانی میں ڈبکی لگائی اور ایک لمحے بعد دوبارہ اوپر آیا تو اس کے ہاتھ میں 2 چھڑیاں تھیں۔ یہ لو، دیو نے چھڑیاں دیتے ہوئے کہا، اور اب جاؤ، مجھے آرام کرنے دو۔ محمود نے چھڑیاں لیں، انہیں گھما پھرا کر دیکھا اور پھر سوچا بھلا یہ میرے کس کام آئیں گی، ان سے میں کیا کام لے سکتا ہوں۔ اس نے ایک ہاتھ میں ایک اور دوسرے ہاتھ میں دوسری چھڑی پکڑ لی اور دیکھنے لگا۔ ہاں ٹھیک ہے، اب سمجھا، اس نے اپنے آپ سے کہا۔ اب میں ان بدماشوں کے پاس جاتا ہوں جنہوں نے میری جادو کی میز اڑا لی اور جادو کی چکی بھی چرا لی۔ میں ان چھڑیوں سے ان کو ایسا سبق سکھاؤں گا کہ زندگی بھر یاد رکھیں گے۔ محمود کے آنے کی خبر گاؤں میں پھیلی تو سارے لوگ اس کے گرد جمع ہو گئے۔ سب کو بے چینی تھی کہ دیکھیں اب یہ احمق کیا جادوگری دکھاتا ہے۔ اب کہ انہوں نے ایسا جادو دیکھا کہ ساری عمر یاد کرتے رہے۔ محمود چھڑیاں ہوا میں لہرا کر چیخا، اے میری پیاری چھڑیوں، ان کو پیٹو۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ چھڑیاں اس کے ہاتھ سے نکل کر تڑ تڑ لوگوں کے سروں پر برسنے لگیں۔ لوگ چیخ رہے تھے، رحم رحم۔ چھڑیوں کو بس برسنے سے کام تھا۔ کسی کی ناک پر پڑیں تو وہ چلایا، ہائے مرا، کسی کے سر پر پڑیں تو وہ چیخا، ہائے میرے اللہ۔ محمود انہیں روتا دیکھ کر ہنس رہا تھا۔ ندی والے دیو نے اب کے کیا عمدہ تحفہ دیا تھا۔ سب اپنے آپ پٹ رہے تھے اور رحم کی بھیک مانگ رہے تھے۔ رحم؟ بدماشو، محمود نے لوگوں کا منہ چڑھاتے ہوئے کہا، میں تم پر رحم کروں گا، لیکن ایک شرط ہے، میری جادو کی میز اور چکی ابھی اسی جگہ حاضر کرو، ورنہ پٹتے رہو۔ مار کھا کھا کر دیہاتیوں کا بھرکس نکل چکا تھا۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کر کہا، تم جو کہو گے ہم کرنے کو تیار ہیں، خدا کے لیے ان چھڑیوں کو روک دو۔ محمود نے چھڑیوں کو حکم دیا، رک جاؤ، اور وہ رک گئیں۔ لوگ گرتے پڑتے گئے اور میز اور چکی لا کر محمود کے حوالے کی۔ دیو کے تینوں تحفے لے کر محمود نے سوچا کہ اب چوروں کی اس بستی میں نہیں رہنا چاہیے، اپنے گھر چلنا چاہیے۔ وہ تحفے لے کر سلیمان کے پاس چلا گیا۔ وہ بھی گھوم گھام کر خالی ہاتھ گھر واپس آ گیا تھا۔ جادو کی میز، جادو کی چکی اور جادو کی چھڑیوں کے ہوتے ہوئے محمود کو کس چیز کی کمی تھی؟ اس نے وہ ساری دولت جو اسے درخت کے تنے میں سے ملی تھی بھائی کو دے دی۔ اس طرح دونوں بھائی امیر ہو گئے۔ محمود کے پاس بھی ایک چیز کی کمی تھی، اور وہ تھی ایک اچھی اور عقل مند بیوی جو اس کو بے وقوفی کے کاموں سے روکے اور اونچ نیچ سمجھاتی رہے۔ آخر سلیمان نے اس کے لیے ایسی ایک لڑکی تلاش کر ہی لی۔ جب وہ محمود کے لیے دلہن تلاش کر رہا تھا تو اسے بھی ایک اچھی سی بیوی مل گئی۔ دونوں بھائیوں کی شادیاں ہو گئیں اور دونوں اپنے اپنے گھر ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ موچی اور قاضی۔ ترکی کے ایک شہر استنبول میں ایک موچی رہتا تھا۔ وہ استنبول کا رہنے والا نہ تھا، بلکہ کسی دور دراز گاؤں سے یہاں پیسہ کمانے آیا تھا۔ وہ دن رات محنت کر کے جو کچھ کماتا اسے سنبھال کر رکھتا اور اپنی ذات پر بہت کم خرچ کرتا، اس خیال سے کہ اس کے دن آرام سے گزر رہے تھے کہ وہ گھر والوں کے لیے کافی رقم لے کر جائے گا۔ کئی برس گزر گئے۔
اب اس کے پاس 500 روپے جمع ہو چکے تھے، لیکن افسوس 500 روپے جمع ہو جانے کی جتنی خوشی تھی اتنی ہی انہیں حفاظت سے رکھنے کی فکر اسے کھائے جا رہی تھی۔ ہر وقت یہ دھڑکا لگا رہتا کہ کوئی اس کی خون پسینے کی کمائی کو چرا کر نہ لے جائے۔ آخر سوچ سوچ کر اس کے ذہن میں یہ تجویز آئی کہ وہ رقم کو کسی ایماندار آدمی کے پاس رکھ دے اور گاؤں واپس جاتے وقت لے لے۔ اس نے سوچا شہر کے قاضی سے زیادہ ایماندار کون ہو سکتا ہے؟ بس اس نے روپوں کی تھیلی اٹھائی اور قاضی کے دروازے پر جا دستک دی۔ قاضی نے پوچھا تو اس نے جواب دیا، قاضی صاحب، چند برس پہلے میں استنبول میں روزی کمانے کی غرض سے آیا تھا۔ دن رات محنت کر کے میں نے کچھ رقم جمع کی ہے۔ 1 سال اور محنت کروں گا، پھر اس قابل ہو جاؤں گا کہ گاؤں جا سکوں۔ جناب، آپ سے میری اتنی سی درخواست ہے کہ میری رقم اپنے پاس امانت رکھ لیں۔ قاضی نے کہا، مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی کہ تم نے مجھے بھروسے کے لائق سمجھا۔ اپنی پونجی میرے پاس چھوڑ جاؤ، گاؤں جاتے وقت لے لینا۔ موچی کے سر سے منو بوجھ اتر گیا۔ اس نے تھیلی قاضی کو دی اور شکریہ ادا کر کے واپس آ گیا۔ استنبول میں 2 اور دیہاتی بھی رہتے تھے جو موچی ہی کے گاؤں سے یہاں محنت مزدوری کرنے آئے تھے۔ انہوں نے ایک دن موچی سے کہا کہ چلو اب گاؤں چلیں اور گھر والوں کی خیر خبر لیں۔ اب ہمارے پاس کافی پیسے جمع ہو گئے ہیں۔ موچی کو بھی گھر کی یاد ستا رہی تھی۔ اس نے سوچا 500 روپے اچھی خاصی رقم ہے، اب گھر چلنا چاہیے، دوستوں کے ساتھ راستہ اچھا کٹ جائے گا۔ وہ قاضی کے پاس گیا اور درخواست کی کہ اس کے 500 روپے جو وہ ان کے پاس امانت رکھ گیا تھا واپس کر دیں۔ وہ اب اپنے گاؤں جا رہا ہے۔ موچی کا روپے مانگنا تھا کہ قاضی غصے سے آگ بگولا ہو گیا اور بولا، کیا بکتا ہے، کون سے روپے؟ موچی کانپتے ہوئے بولا، جناب وہ روپے جو میں آپ کے پاس امانت رکھ گیا تھا۔ یہ سن کر قاضی چیخنے لگا، دفع ہو جا میری نظروں سے ورنہ دھکے دے کر نکلوا دوں گا، بے ایمان، جھوٹا۔ موچی بیچارہ مجبور تھا، بھلا قاضی کے خلاف اس کی فریاد کون سنتا۔ اس نے یہ سوچ کر کہ برائی کا بدلہ خدا خود دے گا، اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا اور پھر پہلے کی طرح پائی پائی جمع کرنے لگا۔ ایک دن وہ دکان میں بیٹھا آہیں بھر رہا تھا کہ ایک سوداگر کی بیوی جوتا خریدنے آئی۔ وہ رحم دل خاتون تھی۔ اس نے موچی کو اداس دیکھا تو نرمی سے پوچھا، کیا بات ہے، اتنی ٹھنڈی آہیں کیوں بھرتے ہو؟ موچی پہلے تو کچھ جھجکا، لیکن جب خاتون نے اصرار کیا تو ساری کہانی اسے کہہ سنائی۔ خاتون نے کچھ دیر سوچا، پھر بولی، کل صبح تم قاضی کے گھر جانا اور اپنے روپے مانگنا، لیکن اس طرح مانگنا جیسے پہلی بار مانگنے آئے ہو۔ یہ کہہ کر خاتون گھر آئی، اپنے قیمتی زیورات جمع کیے اور پھر نوکرانی کو بلا کر کہا، کل میں قاضی صاحب کے ہاں جا رہی ہوں، تم میرے ساتھ چلو گی؟ اور ہاں، دھیان سے سنو، جب میں قاضی کے گھر میں داخل ہو جاؤں تو تم باہر کھڑی رہنا۔ تھوڑی دیر بعد ایک آدمی آئے گا اور گھر کے اندر چلا جائے گا۔ جو ہی وہ گھر سے باہر نکلے تم بھاگتی ہوئی آنا اور کہنا کہ بیگم صاحبہ، آپ کے شوہر مصر سے واپس آ گئے ہیں اور آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اگلی صبح سوداگر کی بیوی زیورات کا تھیلا لے کر قاضی کے گھر پہنچی۔ قاضی نے پوچھا، بیگم صاحبہ، میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ میں آپ سے ایک معاملے میں مدد کی امید لے کر حاضر ہوئی ہوں۔ خاتون نے کہا، جو کچھ میرے بس میں ہوگا کرنے کی کوشش کروں گا۔ قاضی نے جواب دیا، بات یہ ہے قاضی صاحب کہ میرے شوہر تجارت کے لیے مصر گئے ہیں، وہ وہاں کافی دن رہیں گے۔ انہوں نے مجھے مصر بلایا ہے، لیکن مجھے ایک چیز کی فکر ہے، دیکھیے نا، میں ان زیورات کا کیا کروں؟ یہ کہہ کر سوداگر کی بیوی نے تھیلا کھولا اور سارے زیور قاضی کے سامنے میز پر الٹ دیے۔ پھر بولی، اندازہ کیجئے، یہ بے حد قیمتی ہیں، میں ان کو گھر میں چھوڑ کر نہیں جا سکتی اور نہ اتنے لمبے سفر میں ساتھ رکھ سکتی ہوں، اس لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں۔ آپ سے زیادہ نیک اور ایماندار آدمی اس شہر میں اور کوئی نہیں، اس لیے گزارش ہے کہ میری واپسی تک یہ زیورات اپنے پاس رکھ لیں۔ جس وقت قاضی آنکھیں پھاڑے زیورات کو دیکھ رہا تھا، عین اسی وقت موچی کمرے میں داخل ہوا اور ادب سے جھک کر قاضی کو سلام کیا۔ قاضی نے بڑے اخلاق سے کہا، کیوں میرے دوست، میں تمہاری کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ قاضی صاحب، میں کل اپنے گاؤں جا رہا ہوں، موچی نے کہا، اور اپنے 500 روپے جناب سے واپس لینے آیا ہوں۔
जो आपने अपने पास रखकर मुझ गरीब पर एहसान किया था। ओहो, तो तुम वक्त से पहले ही जा रहे हो, काजी ने कहा। फिर उसने खजांची को आवाज देकर बुलाया और हुक्म दिया कि मोची की रकम उसे वापस कर दी जाए। मोची ने अपने रुपए गिनकर थैली में डाले और सलाम करके चला गया। कितनी अजीब बात है, एक आम आदमी भी मुझ पर भरोसा करता है। आपने देखा कि एक मामूली मोची किसी रसीद के बगैर अपनी उम्र भर की कमाई मेरे पास रख जाता है, क्योंकि उसे यकीन था कि उसका रुपया मांगने पर फौरन मिल जाएगा। अभी काजी की बात खत्म ना हुई थी कि नौकरानी बाहर से दौड़ती हुई आई और बोली, मालकन, मालकन, मालिक मिस्र से वापस आ गए हैं और आपका इंतजार कर रहे हैं। खातून ने कहा, हाय कितनी खुशी की बात है। ये कहकर उसने मेज पर से जेवर समेटे और काजी को सलाम करके चली गई। एक लम्हे तक तो काजी चकराता रहा कि हुआ क्या। कुछ देर बाद उसे एहसास हुआ कि ठग को ठग लिया गया है। इस ख्याल के आते ही उसे इतना गुस्सा आया कि वो अपनी दाढ़ी के बाल नोचने लगा। मुन्नी चली बाजार। किसी शहर में एक छोटी सी लड़की रहती थी। एक दिन उसकी अम्मी ने कहा, मुन्नी ये लो पैसे, जल्दी जाओ और कसाब की दुकान से गोश्त खरीद लाओ, रात के लिए हंडिया पकानी है। और देखो मुन्नी, रास्ते में तालाब है ना, उसमें गोश्त को धोकर लाना ताकि फौरन ही चूल्हे पर चढ़ा दूं। मुन्नी ने वैसे ही किया जैसे अम्मी ने कहा था। गोश्त खरीदा और घर वापस आते हुए तालाब पर धोने बैठ गई। जब पानी पर झुकी तो एक सार्स उड़ता हुआ आया और मुन्नी के हाथ से गोश्त झपट कर ये जा वो जा। मुन्नी बेचारी देखती रह गई। मुन्नी जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर कहने लगी, वापस आ जाओ सार्स, वापस आ जाओ, खुदा के लिए मेरा गोश्त वापस कर दो। खाली हाथ घर गई तो अम्मी मुझे मारेंगी। सार्स ने दूर से जवाब दिया, तुम्हें गोश्त वापस मिल सकता है, मगर एक शर्त है, इसके बदले में जौ की एक बाली ला दो। मुन्नी बेचारी भागम भाग खेत में गई ताकि जौ की बाली तोड़ लाए, मगर वहाँ एक भी बाली ना थी, सिर्फ पौधों के डंठल पड़े हुए थे। मुन्नी ने कहा, डंठल रे डंठल, खुदा के लिए मुझे जौ की एक बाली दे दे, बाली मैं सार्स को दूंगी, सार्स मुझे गोश्त वापस कर देगा, गोश्त लेकर मैं घर जाऊंगी, नहीं तो अम्मी मारेंगी। डंठल ने जवाब दिया, मेरे पास जौ की एक बाली भी नहीं, इस साल बारिश तो हुई नहीं, खेत कैसे उगता। अगर तुम अल्लाह मियाँ से बारिश की दुआ करो तो मैं तुम्हें जौ की बाली दे दूंगा। लड़की ने दोनों हाथ ऊपर उठाए और दुआ मांगी, अल्लाह मियाँ बारिश बरसा दो, बारिश से खेत में फसल उगेगी और डंठल मुझे जौ की बाली देगा, बाली मैं सार्स को दूंगी, सार्स मुझे गोश्त वापस कर देगा, गोश्त लेकर मैं घर जाऊंगी, नहीं तो अम्मी मारेंगी। जब वो दुआ मांग चुकी तो उसने देखा कि एक आदमी दूर खड़ा उसे देख रहा है। आदमी बोला, नन्नी, तुम्हें मालूम है दुआ को अल्लाह तक पहुंचाने के लिए लोबान की धुनी दी जाती है। खुशबूदार धुएं के साथ दुआ सीधी आसमान की तरफ जाती है और अल्लाह मियाँ के पास पहुंच जाती है। भागी भागी जाओ और बाजार से लोबान ले आओ। मुन्नी बेचारी भागी भागी बाजार गई और दुकानदार से कहा, दुकान वाले, तेरे पड़े ना दिल पर ताले, खुदा के लिए मुझे थोड़ा सा लोबान दे दे, मैं लोबान सुलगा कर अल्लाह मियाँ से बारिश के लिए दुआ मांगूंगी। मींह बरसेगा तो जौ का खेत उगेगा, खेत हरा होगा तो मुझे जौ की बाली मिलेगी, बाली मैं सार्स को दूंगी, सार्स मुझे गोश्त वापस कर देगा, गोश्त लेकर मैं घर जाऊंगी, नहीं तो अम्मी मारेंगी। दुकानदार ने जवाब दिया, नन्नी, मैं तुम्हें लुबान अभी देता हूँ, लेकिन पहले मेरा एक काम कर दो, ज़रा मोची के यहाँ जाओ, मेरे लिए जूता ले आओ। मुन्नी गरीब दौड़ी दौड़ी मोची के पास गई और कहा, मोची रे मोची, तेरी पकती रहे रोटी, मुझे दुकानदार के लिए जूते दे दो, जूते पहनकर वो मुझे लुबान देगा, लुबान सुलगा कर मैं अल्लाह मियाँ से दुआ मांगूंगी, अल्लाह मियाँ मींह बरसाएगा, मींह से जौ का खेत हरा होगा, डंठल मुझे जौ की बाली देगा, बाली मैं सार्स को दूंगी, सार्स मुझे गोश्त वापस कर देगा, गोश्त लेकर मैं घर जाऊंगी, नहीं तो अम्मी मुझे मारेंगी। मोची ने जवाब दिया, क्यों नहीं मुन्नी, मैं तुम्हें दुकानदार के लिए जूते बना दूंगा, लेकिन पहले तुम मेरा एक काम कर दो, भागी भागी जाओ और चुमार से थोड़ा सा चमड़ा ले आओ। मुन्नी गरीब चमार के पास पहुंची और कहा, चमार रे चमार, तू कभी ना माने हार, मुझे थोड़ा सा चमड़ा दे, चमड़ा मैं मोची को दूंगी, मोची दुकानदार के लिए जूते बनाएगा, दुकानदार मुझे लुबान देगा, लुबान सुलगाकर मैं अल्लाह मियाँ से दुआ मांगूंगी, अल्लाह मियाँ मींह बरसाएगा, मींह से खेत हरा होगा, डंठल मुझे बाली देगा,
بالی میں سارس کو دوں گی، سارس مجھے گوشت واپس کر دے گا، گوشت لے کر میں گھر جاؤں گی، نہیں تو امی مجھے ماریں گی۔ چمار نے جواب دیا، منی پہلے تم میرا ایک کام کر دو، ذرا بیل کے پاس کے جاؤ اور اس سے تھوڑی سی کھال مانگ لاؤ، کھال سے میں چمڑا تیار کر دوں گا۔ وہاں سے منی ایک کھیت میں گئی جہاں بیل ہل چلا رہا تھا۔ جاتے ہی بولی، بیل بھیا، بیل بھیا، بیل تیرا اترے دل کا میل، مجھے تھوڑی سی کھال دے، کھال میں چمار کو دوں گی، چمار مجھے چمڑا دے گا، چمڑا میں موچی کو دوں گی، موچی جوتا بنائے گا، جوتا میں دکاندار کو دوں گی، دکاندار مجھے لوبان دے گا، لوبان سلگا کر اللہ سے دعا مانگوں گی، اللہ می برسائے گا، می سے کھیت ہرا ہوگا، ڈنٹھل مجھے جو کی بالی دے گا، بالی سارس کو دوں گی تو سارس میرا گوشت واپس کر دے گا، گوشت لے کر میں گھر جاؤں گی، نہیں تو امی ماریں گی۔ بیل نے جواب دیا، ہاں منی تم کھال ضرور لے لینا، لیکن پہلے میرا ایک کام کرو، ذرا جلدی سے جاؤ اور میرے لیے چارے کا ایک گٹھا لے آؤ۔ منی غریب پھر بھاگی اور کسان کے پاس پہنچی۔ کسان کھیت میں کام کر رہا تھا۔ اس نے کسان سے کہا، کسان رے کسان، میں تیرے قربان، مجھے چارے کا ایک گٹھا دے دے، گٹھا میں بیل کو دوں گی، بیل مجھے کھال دے گا، کھال چمار کو دوں گی، چمار مجھے چمڑا دے گا، چمڑا موچی کو دوں گی، موچی مجھے جوتا دے گا، جوتا دکاندار کو دوں گی، دکاندار مجھے لوبان دے گا، لوبان سلگا کر دعا مانگوں گی، اللہ می برسائے گا، می سے کھیت ہرا ہوگا، ڈنٹھل مجھے جو کی بالی دے گا، بالی میں سارس کو دوں گی، سارس میرا گوشت واپس کر دے گا، گوشت لے کر میں گھر جاؤں گی، نہیں تو امی ماریں گی۔ کسان نے جواب دیا، منی میں تمہیں چارے کا گٹھا ضرور دوں گا، لیکن پہلے مجھے، منی جلدی سے بولی، پہلے کیا؟ پہلے مجھے پیار کرو۔ کسان نے کہا۔ منی نے جلدی سے کسان کو ہاتھ کو چوم لیا۔ کسان نے منی کو چارے کا گٹھا دیا۔ منی نے وہ گٹھا بیل کو دیا۔ بیل نے تھوڑی سی کھال دی۔ منی نے وہ کھال چمار کو دی۔ چمار نے اسے چمڑا دیا۔ چمار نے اسے چمڑا دیا۔ چمڑا منی نے موچی کو دیا۔ موچی نے دکاندار کے لیے جوتے بنائے۔ جوتے لے کر منی دکاندار کے پاس گئی۔ دکاندار نے اسے لوبان دیا۔ منی نے لوبان سلگایا۔ جب دھواں آسمان کی طرف جانے لگا تو ہاتھ اٹھائے اور اللہ میاں سے بارش کی دعا مانگی۔ اللہ میاں نے بارش برسا دی۔ کھیت اگا۔ ڈنٹھل نے منی کو جو کی بالی دی۔ منی بالی لے کر سارس کے پاس گئی۔ سارس نے اسے گوشت واپس کر دیا۔ منی گوشت لے کر گھر گئی۔ امی نے ہنڈیا پکائی اور دونوں نے کھانا کھایا۔